पाकिस्तान वोटर फ्रंट के सरबराह जावेद तनवीर ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। देखते हैं इसी हवाले से शहर लाहौर की खुसूसी रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जावेद तनवीर पाकिस्तान वोटर फ्रंट का फाउंडिंग मेंबर हूँ। पाकिस्तान के अंदर एक अंदाजे के मुताबिक 300-350 सियासी जमातें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास रजिस्टर्ड हैं और सारी अपने अपने मंशूर लेकर वोटरों के पीछे भागती हैं कि मुझे वोट दो तो मैं कल पाकिस्तान को एक अजीम पाकिस्तान बड़ा कुछ कर दूंगा। जो जो भी उनके ज़हन में आता है, कोई नया पाकिस्तान बना रहा है, कोई पाकिस्तान फर्स्ट कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो सुहाने ख्वाब वो मंशूरों के अंदर है। तो हमारे वोटर शख्सियात के पीछे भागते हुए उनकी बातों को मान लेते हैं। और मैं ये चाहता हूँ पाकिस्तान वोटर फ्रंट के इस प्लेटफॉर्म से कि हम शख्सियात परस्ती से निकल के अहलियत परस्ती की तरफ आएँ, अहलियत को जांचें। और पाकिस्तान वोटर फ्रंट जो है वोटरों का जो कि प्लेटफॉर्म है, तो मैं इन सारी सियासी जमातों के सामने मुकाबला में नहीं कहता, लेकिन इनका सामना करने के लिए इनको किसी फ्रेमवर्क में लाने के लिए वोटरों का ये प्लेटफॉर्म मुहैया करना चाह रहा था। इसलिए ये पाकिस्तान वोटर फ्रंट को वजूद में लाया गया कि वोटर्स, हर हलके के वोटर्स अपनी इज्तिमाई दानिशमंदी के साथ, अपनी कलेक्टिव विजडम के साथ ऐसे लोगों को तलाश करें, फिर उनके ऊपर मुतफिक हों, उनमें से जो सबसे बेहतरीन शख्स हो उसको अपना वोट दें। जो ईमानदार है, पढ़ा लिखा है, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद पूरे करता है, वो शख्स बेहतरीन है। अब हमें उन अपने इलाकों में, अपने महल्लों में, अपने हर मसाजिद में ख़ास तौर पे और मुख्तलिफ़ ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर ऐसे लोग तलाश करने हैं जो इस डेफिनेशन पर पूरे उतरते हों। उनको मुंतखब कराना क्यों ज़रूरी है? शख्सियत परस्ती क्यों ममनुआ है? मैं इधर अल्लाह के रसूल की वो हदीस कोट करना चाहता हूँ जो इस पाकिस्तान वोटर फ्रंट की बुनियाद बनी। फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिस शख्स को आम मुसलमानों की कोई ज़िम्मेदारी हमारे मौजूदा हवाले से वोट है स्पुर्द की गई हो, फिर उसने कोई ओहदा किसी शख्स को महज दोस्ती और तल्लक की मद में बग़ैर अहलियत मालूम किए हुए दे दिया, उस पर अल्लाह ताला की लानत है। ना उसका फ़र्ज़ मकबूल है, ना नफल, यहाँ तक कि वो जहन्नम में चला जाए। अब देखें कि ये वोट के लिए, अपना वोट देने के लिए ये बुनियाद कितनी मजबूत आपके हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता फरमाई। अब इस हदीस को फॉलो करते हुए इसके ऊपर अमल दरामद करने के लिए यकीनन हमें कोई प्लेटफॉर्म चाहिए, क्योंकि एक शख्स ये काम नहीं कर सकेगा। हमें प्लेटफॉर्म ये चाहिए कि हम हदीस के ऊपर अमल दरामद करने के लिए इस प्लेटफॉर्म में शामिल हों। जितनी ज़्यादा तादाद में आप इस प्लेटफॉर्म में शामिल होंगे, उतनी ज़्यादा कामयाबी आपके मुकद्दर में लिखी जाएगी। मैं ये आपको बड़े बड़े अदब से, बड़ी हम्बल तरीके से, आजिज़ाना तरीके से ये बात आपको बताता हूँ कि हमने अल्लाह की मदद से, अल्लाह की रहमत से पाकिस्तान वोटर फ्रंट ने एक ऐसा लाइहा अमल तैयार किया है, एक ऐसी हिकमत अमली वाज़े की है, ऐसा रोड मैप कौम के लिए तैयार किया है जो आपकी इस नौ आबादियाती निज़ाम की ग़ुलामी से निजात दिलाने के लिए नागुज़ीर है। उसके अलावा आप किसी कीमत पर भी इस नौ आबादियाती निज़ाम के शिकंजे से नहीं निकल पाएंगे। इस चीज़ को तोड़ने के लिए अल्लाह के दीन के मुताबिक कोई ऐसा सिस्टम डेवलप किया गया है, एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया गया है जिसका वादे तौर पर पैगाम ये है, हमारा वोट हमारा इक़्तिदार, हमारा इक़्तिदार हमारा इख्तियार। यानी अगर 8.5 करोड़ वोटर होश में आ जाएं और ऐसे वोटर जो 60% हैं जो वोट ही नहीं डालते, सिर्फ ये सोच के कि किसको वोट दें, जो वोट डालते हैं वो कहते हैं मैं बड़ी बड़ाई को देता नहीं हूँ, छोटी बड़ाई को दे देता हूँ वोट। ठीक है, तो ये जानते हुए भी कि ये छोटी बड़ाई भी बड़ी ही होगी, तो फिर भी हम मजबूर होते हैं कि हमारे पास चॉइस कोई नहीं है। अब पाकिस्तान वोटर फ्रंट ने जो फाइंड, सिलेक्ट एंड इलेक्ट के बुनियाद के ऊपर
آپ کو ایک الیکٹورل پروگرام دینے جا رہا ہے، جو الیکٹورل پروگرام بنایا ہے، جو انتخابی قوانین جو الیکشن کمیشن کے ہیں ان کے ہوتے ہوئے آپ کو ایک ایسا طریقہ کار، ایسا روڈ میپ دے گا کہ آپ اپنے لیے بہترین عوامی نمائندے منتخب کرا سکیں گے۔ اس الیکٹورل پروگرام کا نام عوامی انتخابی پروگرام، جو کہ اللہ کے فضل و کرم سے قرآن اور حدیثوں کی روشنی کے اندر تیار ہوا ہے۔ تو اس انتخابی پروگرام کی جو سب سے بہترین جو یہ گارنٹی دے گا وہ یہ ہے کہ چور چکا یا کرپٹ آدمی یا نااہل آدمی اربوں روپے کے آپ لے کر بھی آپ کی کانسٹیچوئنسی میں آئے گا تو اس کا 1 روپیہ وہ کونسلر کی سیٹ نہیں جیت سکے گا۔ اور جو ایماندار شخص ہوگا جس کو آپ لوگوں نے سلیکٹ کر کے الیکشن کمیشن کے آگے نامزد کیا ہوگا، اس شخص کی جیب سے 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوگا، 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوگا، اور وہ ایم این اے ایم پی اے جہاں بھی پبلک سیٹس ہیں ان پہ وہ کامیاب ہو جائے گا۔ اس کی جیب سے کوئی روپیہ نہیں خرچ ہوگا، نہ اس کی جیب سے کوئی خرچ ہو، نہ وہ کل کو کمانے کے لیے چلے۔ ہمارا جو عوامی نمائندہ ہوگا یا پاکستان ووٹر فرنٹ کے پلیٹ فارم سے جس نے الیکشن جیتا ہوگا، وہ الیکشن جیت کے ایم این اے بننے کے بعد پابند ہوگا کہ ہر مہینے اپنے ووٹرز کو آ کے بتائے کہ میری وہاں پہ کیا کارکردگی ہے۔ آپ نے اپنے مسائل اس کے ہاتھ میں پکڑانے ہیں، آپ نے منصوبے اس کے ہاتھ میں پکڑانے ہیں کہ بھائی صاحب اس کو کر کے آئے، کب پورا کراتے ہیں ہمارے منصوبے؟ یہ قومی اسمبلی سے اس کی منظوری ہوتی ہے یا صوبائی اسمبلی سے ہوتی ہے، لے کر آئیں۔ تو آپ اس پہ عمل درآمد کر جاتے ہیں، پاکستان کو عظیم ترین اسلامی فلاحی ریاست بننے سے کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکے گی۔ یہ 3 چیزیں ان کو دے دو، تعلیم، علاج، معالجہ، آپ کے ملک سے کرپشن ویسے ہی ختم ہو جائے گی۔ ہم نے یہ ساری چیزیں پبلک میں اویئر کرنی ہے کہ بھئی کیسے علاج معالجہ فری ہونا ہے، دنیا کا جدید ترین علاج معالجہ کیسے ہر ڈور سٹیپ پہ فری ملنا چاہیے، ہر حلقے کے اندر ہونا چاہیے۔ آپ نے منصوبے بنانے ہیں، آپ کے انجینئرز نے منصوبے بنانے ہیں، آپ کے سائنسدانوں نے منصوبے بنانے ہیں، اور ایک ہائی کوالٹی کی یونیورسٹی آپ کے علاقے میں ہونی چاہیے جو قرآن پاک کی تعلیم اس طرح دے کہ عربی جو ہے 9ویں 10ویں تک بچہ ایسے پڑھ سکے کہ قرآن پڑھے تو قرآن کا ننا منا عالم بنا ہو، اس کو پتہ ہو میں نے کیسے زندگی گزارنی ہے۔ تو جب کہتے ہیں میں ایسے، یہ ابھی تک ہم نے اس چیز کا بیج نہیں بویا، ہمیں تو یہ نہیں پتا کہ ہم نے دینی تعلیم کون سی دینی ہے۔ ہمارے دینی تعلیم کے نظام کے اندر جو خرابی 1000 سال سے پیدا کی گئی، کسی کو پتہ ہے اس کا؟ میں اس کا بھی ثبوت پیش کر دوں گا جب آپ مانگیں گے، تو اس میں کیا اصلاح ہونی ہے اس کا بھی بتا دوں گا۔ کسی کو پتہ ہے قرآن کے اندر کون سے 35 یونیورسل قوانین ہیں؟ بتایا گیا کسی نے؟ آج وہ بچوں کو پڑھا دے 35 قوانین، تو اللہ کے فضل سے آپ کا ہر بچہ سائنسدان، آپ کا ہر بچہ حکیم، آپ کا ہر بچہ ایجادات کرے گا۔ اور یہی وجہ تھی کہ 182 اس وقت آئینی طور پر قومی اسمبلی کے حلقے ہیں۔ ہم نے پاکستان کو تقسیم کر دیا 282 حلقوں کے اندر۔ ہم آپ کو یہ پیغام دیں گے ووٹرز کو کہ بھائی تیرا حلقہ نمبر 120 ہے، تو اس کو سوار، 21 والا اس کو سوارے، 22 والا اس کو سوارے، ایک دوسرے کو دیکھا دیکھی آپ شمع کو جلائیں گے، انشاءاللہ آپ کا ملک عظیم اسلامی فلاحی ریاست بنے گا، انشاءاللہ یقیناً بن جائے گا، اور بہت جلدی بنے گا۔